अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हॉरर कहानियाँ पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कहानी यूं शुरू होती है कि अम्मा अम्मा वो अपनी केसरबाजी पर जिन आ गया है। बबलू ने माँ के पास आकर जोर जोर से कहना शुरू किया तो फाखरा बेगम झुंझला कर बोली, तेरा दिमाग सही है? जिन आ गया, तुझे बहुत मालूम है जिन के बारे में। इससे पहले कि वो कुछ और कहती, पड़ोसन खाला रहमत आ गई। फाखरा, ओ फाखरा, अरे ओ, अपनी कैसे है ना, इस पर जिन आ गया है। सारा मोहल्ला जमा है और तू यहाँ है। इतनी देर से कह रहा हूँ मैं अम्मा कि केसरबाजी पर जिन आ गया है। बबलू मुंह बनाते हुए बोला। फाखरा बेगम झट चादर ओढ़कर भागी। अरे सुबह तक तो सही थी, शक्कर लेने आई थी, अब इस वक्त क्या हो गया? वो रहमत बीबी के साथ घर से निकलते हुए बोली तो बबलू भी साथ साथ चलने लगा। हाजरा के घर में पूरा मोहल्ला जमा था और हर कोई पूछ रहा था, क्या हुआ, कैसे हुआ। केसर के दोनों हाथ आटे में हो रहे थे और वो जोर जोर से अपना सर हिला रही थी। कभी हाथ इधर मारती तो कभी इधर। आंखें बहुत ज्यादा सुर्ख होकर बाहर को उबल पड़ी थी। बेटी की हालत पर हाजरा रोई जा रही थी कि एक औरत ने पूछा, क्या हुआ था? फाखरा खिसक कर हाजरा के करीब आ गई। अरे सुबह तक तो ठीक थी, सही थी जब शक्कर लेने आई थी। अरे ये थोड़ी देर पहले भी सही ही थी, बस आटा गूंथते गूंथते तबीयत खराब हो गई। वो अपने दुपट्टे से आंसू साफ करते हुए बोली। मुनीरा उर्फ मन्नू खाला केसर को संभालने की कोशिश में मसरूफ थी। पानी पिलाना चाहा तो केसर ने हाथ मारकर पानी गिरा दिया। अरे बहन, किसी डॉक्टर को बुलाओ, यूं तमाशा देखते रहोगे क्या? रहमत बीबी ने कहा तो मन्नू खाला ने उन्हें देखते हुए कहा, ये डॉक्टर का नहीं बल्कि मौलवी का मसला है, किसी मौलवी को बुलाना होगा। मुझे लगता है कोई जिन विन आ गया है। बड़ी खूबसूरत है ना जो उस पर जिन आ गया। सलमा मुंह बनाते हुए बोली। आहिस्तगी से जब पास में खड़ी सितारा ने सुन लिया, हाँ जिन तो खूबसूरत लड़कियों पर आते हैं, ये तो आम सी शक्ल की है। उन्होंने केसर का जायजा लेते हुए कहा। केसर की हालत से लग रहा था कि इसकी तबीयत मजीद खराब हो गई है। इसके बालों की एक मोटी लट इसके चेहरे पर झूल रही थी। आम दिन में तो वो लट को बार बार अपने हाथों से हटाती थी, मगर इस वक्त तो इसे अपना होश न था। वो लट को क्या पीछे करती। इसकी लट थी भी अच्छी घुंघरियाली, काली सिया लट पर थोड़ा सा आटा भी लगा हुआ था। रहमत बीबी पानी पर कुरानी आयत दम कर रही थी और मन्नू खाला मुसलसल केसर को संभालने की कोशिश कर रही थी और साथ साथ कुछ पढ़ भी रही थी। हाजरा बेगम अपनी बेटी की हालत पर हाल से बेहाल हो रही थी। बच्चे, लड़कियां, औरतें सब जमा थी। मर्द हजरात बाहर खड़े परेशान थे। मेरी बेटी अभी थोड़ी देर पहले तो बिल्कुल ठीक थी, सालन बनाया, आटा गूंथते गूंथते न जाने क्या हो गया। देखो आटा गूंदा भी नहीं है पूरी तरह से कि इसकी तबीयत खराब हो गई। वो सिसकते हुए गिड़गिड़ाने लगी। ये लो, इन्हें ये अफसोस है कि आटा पूरी तरह नहीं गूंदा। सलमा मुसखरेपन से हंसकर बोली। अरे आहिस्ता बोलो, सब परेशान हैं। सितारा ने टोका तो वो घूर कर रह गई। मन्नू खाला ने दम किया हुआ पानी हाथ के चिल्लू में लेकर केसर पर छींटा मारा और साथ ही साथ वो कुरानी आयत पढ़ रही थी और पढ़कर फूंक मारी। इनका ये अमल करना था कि केसर ने चीखना शुरू कर दिया, जो सर नीचे किए जोर जोर से अपना सर हिला रही थी और उसके बालों की लट बार बार हिल रही थी। अचानक इसकी हालत गैर हो गई और फिर पानी के छींटे से एकदम इसकी आवाज बदल गई। भारी मर्दाना आवाज में इसने सर उठाकर मन्नू और रहमत बीबी को सुर्ख निगाहों से देखा और फिर मन्नू खाला पर झपटा मारने वाली थी कि वो तेजी से एक तरफ हो गई। लोग इधर उधर भागने लगे कि सूरत हाल बदलने लगी थी। मन्नू खाला समझ गई कि अब मामला इनके बस से बाहर है। उन्होंने रहमत बीबी को देखा, फिर आहिस्तगी से कान में कुछ कहा। हाँ मन्नू, तुम ठीक कह रही हो, पर वो पैसे बहुत लेते हैं और फिर घर आने के तो कुछ ज्यादा ही लेंगे। बच्ची से बढ़कर तो नहीं है। हाजरा ने मुझे पैसे दिए तो ठीक है, वरना हमें तो कुछ करना ही है। जवान बच्ची है, अगर हालत और बिगड़ गई तो। वो फिक्रमंद हो गई थी। वैसे भी मन्नू, जिनका नाम मुनीरा था, सब मन्नू खाला कहते थे और मन्नू खाला को मन्नू बुआ भी कहते थे। सारे इलाके की फिक्र रहती थी इन्हें, खासकर पूरे मोहल्ले की। हमेशा उन्हें आगे आगे रखा जाता था, चाहे पैसों की मदद हो या घरेलू जरूरत के सामान, किचन के सामान या हाथ पांव की मेहनत।
منو خالہ ہر طرح سے حاضر رہتی تھی، اور ایسے ہی ان کے شوہر جمعہ خان نیک دل انسان تھے، اور جمعہ خان کے منہ بھولے بھائی ستارہ بھی ان کے ساتھ کاموں میں حصہ لیتے تھے۔ منو بوا نے بچے سے کہا، جاؤ اپنے ابا کو اور چچا کو بلا لاؤ، کہنا امی بلا رہی ہیں۔ انہوں نے اپنے بیٹے سلام سے کہا تو وہ اچھا امی کہتا ہوا بھاگا۔ جمعہ خان اور ستارہ خان آئے تو عورتیں ایک طرف ہو کر کھڑی ہو گئی۔ منو بوا نے تمام تفصیل بتائی اور کہا، جلدی سے عالم صاحب کو لے آؤ، پر بھابھی وہ پیسے بہت لیں گے اور گھر گانے کے تو اور زیادہ ہی لیں گے۔ ہاجرہ نے سن لیا تھا اس لیے وہ آ گئی۔ بھیا جو میرے پاس ہوگا وہ دے دوں گی، بس میری بچی ٹھیک ہو جائے، وہ عاجزی سے بولی، اور جو کم ہوں گے وہ ہم ملا لیں گے، کیوں جی ٹھیک ہے نا؟ منو بوا نے اپنے شوہر جمعہ خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہاں ہاں کیوں نہیں، اب جلدی جاؤ۔ جمعہ خان نے ستارہ کو دیکھتے ہوئے مضطرب ہوتے ہوئے کہا، اچھا بھائی ابھی جاتا ہوں۔ یہ بول کر وہ فوراً عالم کے پاس پہنچ گیا۔ کیسر کی حالت ویسے ہی تھی، زور زور سے سر ہلانے سے شاید اس کے سر میں درد ہو گیا تھا، جبھی وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئی تھی۔ اس کے بال کھل چکے تھے، وہ دونوں ہاتھ زمین پر جمائے سر جھکائے بیٹھی تھی اور اس کی موٹی لٹ جھول رہی تھی۔ وہ اپنی گنگریالی کالی سیاہ لٹ کو آنکھیں بھاری غور سے دیکھ رہی تھی، جیسے بہت ارمان ہو اس لٹ کو قریب سے دیکھنے کا۔ پھر ایک ہاتھ زمین سے ہٹا کر لٹ کو پکڑ کر غور سے دیکھتے ہوئے لٹ کو زور سے ہلایا اور ساتھ ہی مسکرائی، ایسے جیسے محبوب اپنی محبوبہ کی لٹ سے چھیڑخانی کر رہا ہو۔ عالم صاحب آ گئے، عالم صاحب آ گئے، آوازیں آنا شروع ہو گئی عورتوں کی، اور وہ ادب احترام سے ایک طرف ہو گئی۔ سفید کپڑوں میں عالم صاحب کا نورانی چہرہ تمتما رہا تھا اور اندر آئے جہاں کیسر بیٹھی تھی۔ عالم صاحب کی آمد پر کیسر نے ایک دم نگاہیں اٹھا کر عالم صاحب کو غصے سے دیکھا اور کی آوازیں نکالنا شروع کر دی۔ وہ جو اپنی ہی لٹ کو پسندیدگی نظروں سے دیکھ رہی تھی اور لٹ کے ساتھ کھیل رہی تھی، عالم صاحب کی آمد اسے سخت ناگوار گزری تھی۔ اس کی حالت پھر سے بگڑ گئی۔ عالم صاحب اس کے سامنے تھوڑا فاصلہ رکھ کر بیٹھ گئے اور کچھ پڑھنے لگے، پھر کیسر کے اور قریب ہو گئے، مگر تھوڑا سا فاصلہ اور تھا، اور حصار باندھا اور پڑھائی کرنا شروع کر دی۔ ان کا پڑھنا تھا کہ کیسر کا گرانا تھا، وہ کبھی چیختی چلاتی تو کبھی غصے سے عالم صاحب کی طرف جھپٹا مارتی، مگر انہیں چھو نہیں پا رہی تھی۔ اس کا چہرہ کرخت ہو گیا، آنکھیں باہر کو ابل پڑی، وہ غصے سے چیخنے اور چلانے لگی تھی، مگر عالم صاحب پر اس کے چلانے کا کوئی بھی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اپنے دھن میں سورہ جن پڑھنے میں مصروف تھے، اور اس پڑھائی کا سلسلہ تقریباً 10-15 منٹ تک چلتا رہا، اور پھر عالم صاحب نے پانی پر کچھ پڑھ کر پانی کو کیسر پر پھینکا تو کیسر کی آواز مردانہ ہو گئی، اور پھر وہ غصے سے گھراتے ہوئے بولی، عالم چھوڑ دے مجھے، تنگ مت کر۔ تو چھوڑ دے بچی کو، کیوں تنگ کر رکھا ہے؟ عالم صاحب نے دبنگ آواز سے کہا۔ میں نہیں چھوڑ سکتا، میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ کیسر زور سے مردانہ آواز میں بولی، تجھے اس کو چھوڑنا ہوگا، اس نے تیرا کیا بگاڑا جو تو اسے تنگ کر رہا ہے؟ عالم صاحب نے اپنی تسبیح آگے کرتے ہوئے کہا، ہٹ جا پیچھے۔ کیسر عالم صاحب سے دور ہوتے ہوئے، میں اسے نہیں چھوڑ سکتا، اس کی خوبصورت لٹ پر عاشق ہو گیا ہوں۔ کیسر اپنی لٹ کو پکڑ کر، میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ عالم صاحب نے پاس بیٹھے ستارہ کے کان میں کچھ کہا تو وہ فوراً اٹھے اور ہاجرہ کے پاس جا کر بولے، جلدی کینچی دو۔ انہوں نے بھی تیزی دکھائی اور کمرے میں جا کر کینچی لا کر ستارہ کو دی، جسے انہوں نے کیسر سے چھپاتے ہوئے عالم صاحب کے پاس لا کر رکھ دی۔ عالم صاحب اپنی پڑھائی کرتے ہوئے کینچی پکڑے کیسر کے قریب گئے اور کیسر پر پڑھ کر پھونکے ماری۔ کیسر مردانہ آواز میں چیخی اور لٹ کو چھوڑ دیا۔ لٹ پھر اس کے چہرے پر جھولنے لگی۔ عالم صاحب مسلسل پڑھتے ہوئے ستارہ اور جمعہ خان کو اشارہ کیا۔ اشارہ پاتے ہی دونوں نے کیسر کے سر کو زور سے پکڑ لیا اور عالم صاحب نے جھٹ کینچی سے اس کی لٹ کو کاٹ دیا۔ کیسر زور زور سے چلائی، عالم کے بچے، میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ ستارہ اور جمعہ خان پیچھے ہٹ گئے عالم صاحب کے کہنے پر۔ یہ تو نے اچھا نہیں کیا، میں جس چیز پر عاشق تھا تو نے اسے کاٹ دیا۔ کیسر غمزدہ اور افسردگی سے عالم کی کٹی ہوئی لٹ کو دیکھ کر غصے سے، میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ وہ عالم صاحب پر حملہ کرنے کو تھی کہ عالم صاحب جو پہلے سے کچھ پڑھ رہے تھے اس پر پھونکا
और अपनी तस्बीह केसर पर 3 बार मारा, जिससे उसकी चीख निकल गई। मत कर जुल्म, आलिम, मत कर जुल्म। केसर जोर से चीखी। ऐसा लग रहा था जिसके इसके जिस्म में आग लगी हो और बहुत तकलीफ में हो। तकलीफ केसर के चेहरे पर साफ जाहिर थी, मगर वो तकलीफ केसर को नहीं, इसमें मौजूद जिन को मिल रही थी। जुल्म की बात कर रहा है? जुल्म तो तू कर रहा है इस बेचारी मासूम लड़की पर। आलिम साहब गुस्से से बोले, देख, मैं तुझे एक मौका देता हूँ, तू केसर के जिस्म से निकल जा, वरना मैं तुझे जलाकर भस्म कर दूंगा। चला जा अपनी दुनिया में। केसर के हाथ से लट गिर गई और वो तकलीफ से बिलबिला रही थी। जा रहा हूँ, अब क्या रखा है इसमें? ये कहते ही केसर एकदम से जमीन पर गिर गई। सब खामोश थे। आलिम साहब कुछ पढ़ने लगे थे। आंखें बंद किए चंद मिनट में उन्होंने आंखें खोली, फिर पानी मंगवाया, पानी पर दम किया, केसर पर दम किया और थोड़ा सा पानी केसर के मुंह पर छींटा मारा तो चेहरे पर पानी का पड़ना था कि केसर नॉर्मल अंदाज में उठी और हैरत से चारों तरफ सबको देखने लगी। अब वो जिन चला गया है। केसर ठीक है, इसे कमजोरी है, ख्याल रखना इसका। मेरा दम किया हुआ पानी इसे पिलाते रहना। आलिम साहब ने जुम्मा खान, सितारा, मन्नू बुआ, हाजरा को देखते हुए कहा, मुझे क्या हुआ है? सब यहाँ क्यों आए हैं? केसर इधर उधर अपना दुपट्टा ढूंढते हुए बोली, जो हाजरा झट आगे बढ़ी और दुपट्टा उठाकर इसे उड़ाया। कुछ नहीं बेटा, जाओ अंदर कमरे में आराम करो और अपने हाथ से आटा धो लो। आलिम साहब ने सर पर हाथ रखते हुए शफकत से कहा। केसर के पास जहाँ लट पड़ी थी, इस जगह को देखा तो आलिम साहब मुस्कुराते हुए बोले, अरे, लट का आशिक लट ले गया। लट गायब थी, जिन अपने साथ इस कटी लट को ले गया था। आलिम साहब ने अपना सर ऊपर किया और फिर देखते हुए मुस्कुरा दिए। लट का आशिक जिन लट लिए जा रहा था।